अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, वेकअप पाकिस्तान। हम उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज जुम्मा है और सबसे पहले तो बताएं कि आपको जुम्मा मुबारक हो। बड़ा आज अच्छा दिन होता है हमारा, एक अच्छी पॉजिटिव वाइब्स आ रही होती हैं। दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि रबी अव्वल का महीना स्टार्ट हो गया है, तो ये महीने की आमद होती है, तो बस एक कुदरती तौर पर हमारे अंदर एक अच्छे चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं और रूहानियत के हवाले से हम अपने आप को बहुत बेहतर महसूस कर सकते हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आज 6 सितंबर है, 6 सितंबर, और जब 6 सितंबर की बात आती है तो यौम दिफा की बात आती है, पाकिस्तान की आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ को बरकरार रखने की बात आती है। 1965 में जो कुछ पाकिस्तान की सरहदों के हवाले से हुआ, जो जंग छिड़ी गई भारत की जानिब से पाकिस्तान पर मुसल्लत हो गई, और जिस तरह से पाकिस्तान ने उसका मौसर जवाब दिया, तो दुनिया की तारीख़ आप उठा लें कि 1965 6 सितंबर पाकिस्तान की फ़तह का दिन है, पाकिस्तान की सलामती का दिन है और पाकिस्तान की आज़ादी को बरकरार रखने का दिन है। क्योंकि 47 के बाद बहुत हमारे मामलात ख़राब थे, हमारे पास रिसोर्सेज नहीं थे, और मुस्तकिल पाकिस्तान को अनस्टेबल रखने की जो भारत की कोशिश थी वो जारी थी। कभी हमारा पानी रोक देता था, कभी दूसरे मामलात पर इंटरनेशनली यूनाइटेड नेशंस के तहत हम पे सैंक्शंस लगाने की बात होती थी, फिर हमारी सरहदों पे कार्रवाइयाँ होती थी, हमारे जो मुसलमान भाई बहन या वो लोग जो पाकिस्तान में बसते हैं उन पे हमले होते थे। लेकिन ये बात सरफ़हरिस्त है और हमेशा रहेगी कि अफवाज पाकिस्तान हो, इसने पाकिस्तान की बका और सलामती में कोई कमी नहीं छोड़ी है। और नाज़रीन, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो जिस तरह से बेदरीग कुर्बानियाँ हमारे जवानों ने, बुज़ुर्गों ने, माओं ने, भाइयों ने, बहनों ने, बच्चों ने और नौजवान नस्ल ने दी है, आने वाली नस्ल को प्रोटेक्ट करने के लिए, वो ढकी छुपी नहीं है। 6 सितंबर की बात करें तो बहुत कुछ नाज़रीन बताने को है, और अगर हम अपना माजी देखते हैं तो फिर थोड़ा बहुत हमें ये भी होता है कि अभी जो आजकल हालात चल रहे हैं वो इतने ज़्यादा बुरे नहीं हैं। अगर हम 65 के बाद की सूरत हाल देखें और 65 से पहले की सूरत हाल देखें, तो 65 का जो ये हिस्सा है पाकिस्तान की तारीख़ में, ये हमेशा याद रखा जाएगा। नाज़रीन, सरहदों का दिफा आसान काम नहीं है, इसी तरीके से आपके घर का दिफा भी आसान काम नहीं है। अगर आप अपने घर को चारों तरफ से हिसार देते हैं, ऊंची दीवारें करते हैं, मजबूत दरवाजे लगाते हैं, चौकीदारी का निज़ाम कायम करते हैं ताकि आपका घर महफूज हो सके। पाकिस्तान जिस खित्ते में वाक़ है, पाकिस्तान के लातादाद दुश्मन हैं, पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान के बाहर भी, और जिस तरह से हमारी अफवाज इन चैलेंजेस से निमटने के लिए दिन रात कोशा है, वो भी आपके सामने है। और अभी जो मामलात हैं, अगर मैं कंपेयर करूं माजी के मामलात से, तो मुझे माजी के मामलात में ज़्यादा चैलेंजेस नज़र आते हैं, क्योंकि अब थोड़े बहुत हमारे पास जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो हम कुछ ना कुछ कामयाबी समेटते जा रहे हैं। और छोटा सा मुल्क है हमारा, खित्ते में पॉपुलेशन भी कम है, टेक्नोलॉजी के एतबार से भी हम बहुत बेहतर हैं, पहले नहीं थे, रिसोर्सेज हमारे पास से हमेशा से प्रॉब्लम रहा है, लेकिन कुछ तो है जो हमारे मुल्क को सलामत किए हुए है, और कुछ तो ताकत है। वो ताकत का सरचश्मा है हमारा कौमी इत्तेहाद, हमारा एक कह लें कि एक यूनिटी है। और कौमें जो भी हैं नाज़रीन, वो जंग जीतती हैं इत्तेहाद से। तो दिफाई मामलात हो, पाकिस्तान के दिफा का मामलात हो, तो उस पर तो कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है। तो और इसी वजह से चाहे आवाम हो, हमारे इदारे हों, हमारे तमाम तर लोग हैं, जब कौमी दिफा की बात आती है, पाकिस्तान के दिफा की बात आती है, तो बच्चा, बूढ़ा, जवान, हर कोई बस यही कहता है कि ये वतन सलामत रहे और पाकिस्तान शाद और आबाद रहे। नाज़रीन, 65 में जो कुछ हुआ वो दुनिया ने देखा, और जिस तरीके से हमारी अफवाज ने दुश्मनों का मुकाबला किया, भारत की यकीन करें कि अगर तारीख़ उनके यहाँ जो पढ़ाई जा रही है उसमें तो नहीं बताया जा रहा होगा, लेकिन हम जो लिटरेचर दे रहे हैं, हम जो बता रहे हैं कि जिस बहादुरी से, जिस हौसले से हमारे नौजवानों का जो जज्बा था, जो जिस तरह से फ़ाइट किया तमाम तर सरहदों को, जो हमारी जहाँ पर इन्होंने दुश्मन ने हम पे हमले किए, ये पूरी आपकी जो LOC वाला एरिया है, ये इतनी ज़्यादा वहाँ पर चैलेंजेस थे, और उस वक्त टेक्नोलॉजी होती नहीं थी, बस यही होता था कि ख़ुद को आगे खड़ा कर देते हैं, क्या होगा, गोली लगेगी, बॉम्ब लगेगा, लेकिन पाकिस्तान महफूज रहना चाहिए और पाकिस्तान सलामत रहना चाहिए।
تو اسی حوالے سے آپ کو ہم بتا رہے ہیں کہ یوم دفاع کے موقع پہ مختلف پروگرامز کیے جاتے ہیں اور تقریبات منعقد کی جاتی ہے. تو ان تمام تر چیزوں پر بات کریں گے کہ آج ملک میں کیا ہو رہا ہے, کس طرح کی تقریبات منعقد کی جا رہی ہیں, کہاں پر کس طرح سے پریڈ ہو رہی ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے جب واپس آتے ہیں تو مزید بات کریں گے. اسٹے وتھ اس. ویلکم بیک جناب. ہم بات کر رہے ہیں یوم دفاع کے حوالے سے. جب یوم دفاع کی بات آتی ہے اور ہم اگر 14 اگست کی بات کریں یا 6 سپٹمبر کی بات کریں تو ہمارے یہاں ہر کسی میں ایک جوش اور جذبہ آ جاتا ہے. اچھا, وطن سے محبت کا اظہار کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں ناظرین, اور آرٹ ایک ایسا طریقہ کار ہے کہ جس طرح سے آپ ایکسپریس کر سکتے ہیں اپنے وطن کی محبت. ایسے ایک خاص مہمان جنہوں نے آج ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کیا ہے, وہ آج کل جو کٹ ڈاؤنز چل رہے ہوتے ہیں اور تھرموپول سے خاص طور پہ ہمارے یہ جو F-16 ہو یا JF-17 طیارے اور اس طرح کے تمام تر پراپس کہہ لیں, ڈیکورز کہہ لیں یا کٹ ڈاؤنز کہہ لیں یا سی فارمز کہہ لیں, اس کی صورت میں لا تعداد بنا رہے ہیں. اور بنانے کا مقصد یہی ہے ان کا کہ یہ وطن سے محبت ہے. وہ آرٹسٹ ہیں, ہم ان کو ویلکم کریں گے. محمد علی نے ہمیں جوائن کیا ہے. سر السلام علیکم اور آپ کو خوش آمدید کہیں گے. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی وعلیکم السلام. میں سب سے پہلے 5 نیوز والوں کا بہت مشکور ہوں کہ اسی یوم دفاع کے موقع پہ میرے کو انہوں نے یاد کیا. ٹھیک ہے, میں ان کو اپریشیٹ کرتے ہوئے سوٹ پیش کرتا ہوں. اصل بات ہے ہمارے لیے فوجی کردار جو ہوتا ہے نا وہ ہماری میڈیا ہوتی ہے. دیکھیں انہوں نے میرے کو کہاں سے تلاش کیا. ابھی میری رہائش بہت دور ہے اور میں تقریباً 2006 میں ریٹائر ہو گیا تھا, لیکن انہوں نے میرے کو کہاں سے ٹریس کیا, کہاں سے نکالا, تو یہ ان کے بہت مشکور ہوں. اچھا, میرا تعلق پاکستان ایئر فورس سے تھا اور میں پاکستان 1982 میں نے پاکستان ایئر فورس جوائن کی تھی میں نے. تو میرے والد صاحب خود بھی پاکستان ایئر فورس کے اندر ایز اے ٹیکنیشین تھے. تو والد صاحب نے سن 65 کی جنگ بھی لڑی اور 71 کی 71 کی جنگ بھی انہوں نے لڑی. تو ان کو تمغہ جنگ ستارے حرب ملا تھا. اچھا, ماشاءاللہ. تو 1980 میں 2 میں مطلب میں نے جوائن کی. میں نے جب میٹرک میں نے کیا 1982 میں, تو میں نے والد صاحب کو بولا کہ ابو میں بھی پاکستان ایئر فورس جوائن کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے بولا بیٹا یہ بڑے مراحل, سخت مراحل ہوتے ہیں, اس میں آپ کو بڑی بڑی سختیاں برداشت کرنی پڑیں گی آپ کو. بڑے بڑا میں نے بولا نہیں ابو انشاءاللہ, جیسے آپ میرے فادر ہیں تو آپ نے اتنی سختیاں برداشت کیا, آپ نے دونوں 65 کی 71 کی جنگ میں آپ نے حصہ لیا, تو میں بھی چاہتا ہوں کہ میرے کو کوئی ایسے شہادت کا یا میرے کو بھی ایسے کوئی میڈل ملے. تو والد صاحب نے میرے کو 1982 میں پاکستان ایئر فورس میں جوائن کرا دیا. تو میں ایز اے ٹیکنیشین وہاں پہ سیولین ٹیکنیشین میں بھرتی ہوا ہوں. تو بس یہاں جو تعلق تھا وہ زیادہ تر معراج ایئر کرافٹ تھے, تو ان کے ساتھ میرا تھا. ویسے تو میں کافی اسکواڈرن میں رہا ہوں. F-7 PG پہ میں نے کام کیا ہے, معراج میں نے کیا ہے, کوبرا ہیلی کاپٹر پہ میں نے کیا ہے, بہت سارے. کیونکہ میرے ٹریڈ ایسا تھا, میرا ٹریڈ تھا LACT, مطلب لائف سیفٹی ایکوپمنٹ. زندگی بچانے والی تو اللہ کی ذات ہوتی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, لیکن جو ہمارے پاس ایکوپمنٹ ہوتے ہیں اس میں پائلٹ کی زندگی میں جتنے بھی ایکوپمنٹس ہوتے ہیں ان کے سیٹ بیلٹ سے نیچے سے سیٹ سے لے کر اور پیراشوٹ جتنے بھی ہوتے ہیں یہ وہ ہمارے ان کے مطلب ہمارے اگر ہمارے پائلٹ کہیں کرش بھی ہو جائے نا تو ان کے بعد 3 دن کا فوڈ ہم لوگ اس میں اپلائی کرتے ہیں ان کو. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ آرٹ کا شوق کیسے ہوا؟ بیکاز آپ نے تو سرو کیا آرمی میں اور آپ کے فادر نے بتایا جیسے ان کا بھی تعلق رہا, پھر آپ کا بھی رہا. یہ جو آرٹسٹ ایک ہوتا ہے یہ مجھے لگتا ہے یہ گاڈ گفٹڈ ہوتا ہے, یہ ایک اللہ کی طرف سے ایک ہنر دیا جاتا ہے, فن ہوتا ہے. تو کیسے آپ نے یہ ڈیزائن کرنا اسٹارٹ کیا اور اتنی مقبولیت ہو گئی کہ آپ کا کام بھی ماشاءاللہ بڑھ گیا اور ہم نے بھی آپ کو دیکھے کہاں سے تلاش کیا جو آپ نے خود یہ بات کہی ہے. مجھے بتائیں یہ شوق کیسے آیا ان چیزوں کو بنانے کا؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو میں پاک فضائیہ کا بہت مشکور ہوں کہ میری پیدائشی مسرور بیس کے اندر ہوئی ہے. اچھا, سب سے پہلی بات, ہاں میری پیدائشی مسرور بیس کے اندر ہوئی. اور دوسرے میرے لیے اپریشیٹ یہ ہے کہ میرے کو پاک فضائیہ مسرور بیس کے اندر ہی میرے کو جاب ملی اور وہیں سے میں ریٹائر ہوا. دیکھو یہ بہت بڑے میرے لیے کریڈٹ کا ایک مطلب ہو جاتا ہے, بہت بڑا مطلب اعزاز ہے میرے لیے کہ جہاں جس بیس کے اندر میں پیدا ہوں مسرور بیس میں وہیں سے میں ریٹائر ہوا. اور وہاں سے کافی سارے میرے کو جیسے ہمارے کافی 4-5-6 اسکواڈرن تھے, تو وہاں سے میرے کو سرٹیفکیٹ مطلب ملے, کریکٹر سرٹیفکیٹ جیسے ہوتے ہیں وہ میرے کو ملے. اچھا, یہ ایسا تھا کہ جب 2006 میں ریٹائر ہوا ہوں تو میرا صاحبزادہ ہے نعمان علی, اس نے میرے کو کہا کہ نعمان نے کہ ابو آپ ماشاءاللہ اتنے ایئر فورس کے اندر اتنا آپ نے کیا تو آپ کو ایسے بنائیں ماڈلس بنائیں کیونکہ آپ بناتے رہتے ہیں چھوٹے ماڈل. میں نے اچھا میں نے سب سے پہلے F-7 بنایا لکڑی کا, وہ اتنا بھاری بن گیا تھا نا,
کہ واقعی میں اٹھانا اور بہت. سائز کیا تھا اس کا؟ سائز تقریباً جو اس کا تھا 2.5 بائی اور 3 فٹ تھا. اچھا ٹھیک ہاں ہے. بہت بڑا مطلب، لیکن وہ کافی سارا بھاری بن گیا تھا تو بچوں سے بھی نہیں اٹھتا تھا. ہوں، تو کوئی بھی اگر بچے سے اگر گر جائے تو وہ ڈیمیج ہو جاتا تھا. تو اچھا میرے کو بڑا دکھ ہوتا تھا. اچھا. تو میرے صاحبزادے نے کہا کہ نعمان نے کہ ابو آپ تھوڑا سا ہلکا بنایا. پھر میں نے بولا اچھا. پھر میں نے ذہن لڑایا. ہوں، میں نے جناب علی پھر سی فوم جس کو ہم کہتے ہیں تھرماپول، تھرماپول. وہ میں نے پھر پرچیز کیے. اچھا جیسے کہ دیکھیں جہازوں کے میچنگ کلر آپ نے دیکھے ہوں گے کہ یہ میں خود پاک فضائیہ کے اندر میں نے تقریباً 27 سال میں نے جاب کی ہے میں نے. ہوں. تو میرے کو ہر کلر ابھی یقین کریں کہ میرے چھت کے اوپر سے کوئی جہاز بھی اگر گزر کے چلا جائے نا آپ پہچان جاتے پہچان جاؤں گا کہ یہ کون سے ایئر کرافٹ نے کیا کہاں بات پہ ہے. لینڈ کی. اتنا مطلب ایکسپیرینس میرا ہوا کیونکہ میں نے بتایا نا کہ میں نے آنکھ ہی مصروف بیس کے اندر کھولی تھی میں نے. ہوں، ٹھیک ہے. تو یہ میرا والد میرے یہ صاحبزادہ ہے نعمان علی، میرے کو بولا ابو آپ بنائیں. تو پھر میں نے جب جہاز بنائے میں نے ہوں، تمام F-16 بنایا، معراج بنایا. اچھا میں نے وہ جہاز بنایا جو ہمارے ایم عالم صاحب تھے ہوں، جنہوں نے انڈیا کے ایئر ٹور 3 سیکنڈ میں 5 جہاز گرائے تھے F-86. ہوں. وہ میں نے بنایا. F-6 میں نے بنایا. ہوں. ہمارے راشد مناز صاحب کو جس میں کرش کیا گیا تھا ہوں، T-33 اس کو کہتے ہیں، وہ ایئرکرافٹ میں نے بنایا. اچھا ہمارے یونس پیٹر کرسٹی صاحب تھے، یونس سیسل چودھری تھے جنہوں نے پاک فضائیہ کے اندر بڑا اچھا کردار انہوں نے کیا گیا. ہوں. تو ویسے تو میں نام گنوں تو بہت سارے مطلب تقریباً 45-46 بندے جنہوں نے پاک فضائیہ کے لیے اپنی جان میں شہادت حاصل کی گئی. ہوں. لیکن میرا بھی ایک جذبہ تھا کہ میں بھی پاک فوج میں مطلب ایسی کوئی شہادت حاصل کروں. تو 99 کارگل کی جنگ میں نے حصہ بھی لیا میں نے. جی اچھا. جی. تو کس کیپیسٹی میں؟ جی میں جو اس میں گیا تھا ملتان بیس میں. ہوں، تو ہماری ایکٹیویشن ہوتی ہے تو وہاں پہ کیونکہ جب یہ آپ کو یاد ہوگا کہ 99 کے اندر آپ کو یاد ہوگا ورلڈ کپ کا فائنل ہوا تھا. ہوں. تو پاکستان نے وہ ورلڈ کپ جیتا بھی تھا. تو 19 جون کو یہ ورلڈ کپ جیتا ہے اور 20 جون کو بھی ہمارے کو کال ہوگی کہ بھئی آپ لوگوں نے سب نے مختلف بیسوں پہ آپ نے ڈپلائی ہونے گا. ہوں. تو بس ہم لوگوں نے فوراً موومنٹ اپنے جو بھی تھے لے کے تھے اپنے پیرنٹس سے بھی بچوں سے اجازت ہم نے لی. تو میری جو ہوئی ڈپلائی ہوئی وہ ہے ملتان بیس میں. ہوں. تو تقریباً 62 دن میں ملتان بیس کے اندر رہا ہوں میں. ہوں. تو وہاں پہ بڑی ساری کافی ایکٹیویشن ہم نے حصہ لیا جہازوں کے ساتھ. ہر جیسے ہمارے اصل کردار ہوتا ہے ہمارے شاہینوں کا. ہوں. ٹھیک ہے نا. ہم تو چھوٹے موٹے وہ ہوتے ہیں فوجی ہوتے ہیں ہم لوگ. ہم تو ظاہر بات ہم تو ان کے آرڈر کو نہیں سر، اصل کرداری ان سپاہیوں کا ہے، بات میں لازمی رکھوں گا جو سرحدوں پہ دفاع کر رہے ہیں، جو گراؤنڈ پر موجود ہیں. مینجمنٹ پالیسی میکنگ میں تو ٹھیک ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کیونکہ وہی ڈائریکشن کا تعین کرتے ہیں. لیکن ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جو گراؤنڈ پر سپاہی ہے وہ زیادہ اسٹرگل کر رہا ہوتا ہے ملک اور قوم کے لیے. وہ گھروں سے دور ہوتے ہیں، ان کو گرمی اور سردی کی شدت کا بھی اندازہ نہیں ہو رہا ہوتا. ان کے اندر ایک جنون ہوتا ہے وطن کی دفاع، اور گولی کا خطرہ نہیں ہوتا، ڈر نہیں ہوتا. یہی تو جذبہ ہے ہماری فوج میں. دنیا حیران ہے کہ کیا ہے ان کے پاس یہی تو ہے، ایک جذبہ حب الوطنی ہے. اور جس طرح سے ہم اپنے کلمے کو آگے کر اس کی بات کر اپنے ایمان کا حصہ بنا کر جب کوئی بھی کام کرتے ہیں تو فاتح تو ہوں گے، اس میں فتح تو ملے گی. دنیا اس پہ ریسرچ کر رہی ہے بھائی. یہی وجہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور آپ دیکھیں اور مہینہ بھی بڑا اچھا ہے. مجھے سر یہ بتائیں کہ آپ یہ سارا کام کر رہے ہیں، آپ کا شوق ہے، آپ کا پیشن ہے، وہ نظر بھی آ رہا ہے کہ آپ کا جو آرٹ کا تعلق ہے وہ آپ کے اس عشق اور محبت میں، تو محبت کا بھی لفظ نہیں بولنا، میں کہہ رہا ہوں عشق ہے، آپ کا جنون ہے جو مجھے اندازہ ہو گیا. علی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ریکوائرمنٹس کیا آتی ہیں؟ آپ ایگزیبیشنز میں، نمائش میں اس کو پریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور کب سے بنا رہے ہیں یہ سارا؟ کتنا سلسلہ ہو گیا؟ یا جب آپ سرو بھی کر رہے تھے تب بھی یہ کام کر رہے تھے؟ دیکھیں جب میں پاک فضائیہ میں نے 2006 میں ریٹائر ہوا تو 97 کے اندر پاکستان کی 85 سالگرہ جب سالگرہ آئی تھی تو بس میں نے بولا یار پاکستان کی 85 سالگرہ ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہونی چاہیے کردار ادا کرنا ہے جس میں میرے پاک فوج کا پاکستان کا. دیکھیں یہ میرا شوق نہیں ہے، میرا ایک جذبہ ہے پاکستان سے محبت کا. جیسے میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ میرے والد صاحب نے بولا کہ بیٹے اس میں آپ کو بڑے بڑے کرائسس سے گزرنا پڑے گا آپ کو، تو یہ میرا جذبہ تھا. میں نے بولا والد صاحب کو اگر تمغہ جنگ ستارے حرب ملا تو میرے کو بھی کوئی حربہ ملے. لیکن چلیں وہ میرے نصیب میں نہیں تھا. میرے کو سب سے بڑی بات کہ پاک فضائیہ نے اتنا بڑا نام میرے کو دیا کہ آج میں پاک فضائیہ کی وجہ سے ہی آج میں اتنے بڑے میڈیا کے اندر میں بیٹھوں. نہیں تو مجھے یہ بتائیں کہ ابھی ہمارے نوجوان نسل جو ہیں وہ اس چیز کو لائک نہیں کرتے، فالو نہیں کرتے. ابھی یقین کریں کہ میں جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے عرض کیا تھا کہ میں بلدیہ ٹاؤن کے علاقے کے اندر میں نے جگہ جگہ پہ 6 ستمبر کے پینافلیکس میں لگاتا ہوں، ہر سال لگاتا ہوں، اور یہ تقریباً 97 سے میں کر رہا ہوں میں. تو ایک خان صاحب نے مطلب بولتا ہے یہ کس کے جلسے کا وہ لگا رہے ہیں نا. اب مجھے یہ بتائیں کہ ان کو یہ نہیں پتا کہ یوم دفاع پاکستان کیا ہے. یہ کس نے بولا آپ سے؟ یہ ہمارے پختون بھائی صاحب تھے، وہ رکشے میں جا رھے تھے. تو میں نے پینافلیکس لگایا تقریباً 8x8 کا تھا، تو وہ میں دیوار پہ ہینگنگ کر رہا تھا اس کو. تو انہوں نے مطلب بولا یار یہ کون سی پارٹی کے وہ جھنڈا لگا رہے ہیں، یا کس پارٹی کا جلسہ ہے جس کا آپ وہ لگا رہے ہیں. میں نے بولا سر آپ کے کبھی فوج سے آپ کا واسطہ نہیں پڑا گیا؟
बोलता नहीं ये हमारा यार छोड़ा, हमको फौज ने क्या दिया गया। नहीं, फौज से तो ये बस मुझे बड़ी अफसोस होता है जो आजकल माहौल हुआ है, लोग इतनी ज़्यादा आप हमारे इदारों पर तनकीद कर रहे हैं और आप माजी नहीं देख रहे, आप हालात नहीं देख रहे, और एक बहुत नेगेटिव नैरेटिव बना दिया गया है अफवाज को लेके, और ये बहुत गलत बात है। और इस वक्त जो हालात हैं, ठीक है हमारे पास माशी चैलेंजेस हैं, हमने तो वो दौर भी देखा जब हर गली और मोहल्लों में धमाके हो रहे थे, मसाजिद में और इमाम बारगाहों में धमाके हो रहे थे, बाज़ारों में आप शॉपिंग के लिए नहीं जा सकते थे। ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, ये 2014-15 उससे पहले की बात मैं करूं। फिर हमने ये भी देखा कि ज़र्ब-ए-अज़्ब ऑपरेशन हुआ और हमारी अफवाज ने किया, और सवात और तमाम तर इलाकों में फैक्ट्रियाँ बनी हुई थी, तो उसको जो क्लियर ऑपरेशन कराया, इंडिया से तो कोई नहीं आया भाई, ना अमेरिका से कोई आया, यही अफवाज ने किया। और अभी एक मुझे अफसोस होता है कि क्या दिमागों में गोल दिया गया है, एक नेगेटिव नैरेटिव बनाकर अफवाज का और हमारे पाकिस्तान का दे दिया है। फ़ौज सिर्फ पाकिस्तानी, फ़ौज पूरे आवाम की है, आवाम की ही फलाह की और उनकी आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़, और इम्पॉर्टेंटली आप कह लें कि आपका वक़ार, आपकी इज़्ज़त, आपके दिफा को हम चैन की नींद सो रहे हैं, किसकी वजह से सो रहे हैं। आप देखें, आप ज़रा ज़्यादा पुरानी बात नहीं, अभी आप ये पैलेस्टाइन इशू देख लें, आप इसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं, जो हो रहा है पैलेस्टाइन में, इसराइल जो कर रहा है उसके अगेंस्ट आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन उनके हालात देखें, वो चैन से नहीं है, उनको नहीं पता कहाँ से कौन सी गोली और धमाका आ जाए और कल ज़िंदगी मिले ना मिले, लेकिन अल्लाह ताला का बेहद शुक्र अदा करें कि हम चैन की नींद सो रहे हैं। सर, मेरा एक सवाल आपसे इसी बात को लेके कि अब नौजवानों को हो क्या गया है, क्यों इतना ज़्यादा तनकीद बढ़ गई है, और दिफाई मामलात हो गए या हमारे कोई भी इदारे हो गए, बड़ी आसानी से वो तनकीद करना स्टार्ट कर देते हैं, क्या वजूहात हैं? अच्छा, बात देखेंगे इसमें सबसे बड़ी बात, आज तो मीडिया आजकल आज़ाद हो गया, और हमारे दौर में तो पता कोई मोबाइल होता ही नहीं था ना। लेकिन देखें उसके बावजूद भी मैंने इतनी बनाया, आजकल तो मीडिया में देखें हमारी नौजवान नस्ल जो बड़े बड़े स्कूलों में कॉलेजों में पढ़ रहे हैं, उनको मोबाइल में ये चीज़ें सर्च करनी चाहिए कि हमारी पाक फौज ने क्या क्या किया, और ऐसे ऐसे मोन्यूमेंट्स बनाने चाहिए हमारे स्कूल के अंदर, इनमें होने चाहिए ताकि बच्चे कुछ सीखें। अब बच्चों को यकीन करें कि मैं एक स्कूल के अंदर मेरे को थोड़ी सी जरा डेमो के लिए, मतलब बच्चों को परेड कराने की मतलब एक महीने की मेरे को मिली थी। बच्चों को यकीन किया मैंने, बड़ी स्ट्रगल की बच्चे परेड सीख जाएं, लेकिन वो बच्चे जो थे वो क्या मैं बताऊं कि उनका ध्यान परेड की तरफ नहीं था ना। किस क्लास के स्टूडेंट्स थे सर? तकरीबन 8 क्लास के वो थे, बड़े बच्चे थे? हाँ बड़े बच्चे थे। तो उनको मैंने बड़ी लोकेशन मैंने बोला कि बेटा ऐसे परेड होती है, ऐसा सलूट होता है, ऐसे फ्लैग पास्ट होता है, ऐसे हमारा फ्लैग पास्ट है, और आपने फ्लैग को ज़मीन पे लगने नहीं देना आपने। बिल्कुल ठीक है ना, ऐसे होता है क्योंकि ये हमारे एक बहुत बड़ा हमारे जो है वो पाकिस्तान जो फ्लैग है, ये बहुत बड़ा हमारे लिए किरदार है। देखिए पाकिस्तान है तो हम लोग हैं। बिल्कुल अभी हम लोग देखें कि बड़े सुकून से यहाँ पे बैठे हैं, और हमारी आज भी देखें 6 सितंबर यौम दिफा का दिन है, ठीक है ना, हमारी पाक फ़ज़ाइया, हमारी तीनों फोर्सेस के अभी भी बॉर्डर में अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। बिल्कुल दे तो रहे क्या हैं। वो भी तो किसी माँ के लाडले होंगे? बिल्कुल ठीक ऐसा है। है। और हम कहते हैं जी फौज ने दिया क्या? देखें अगर कराची के अंदर अमन हुआ था ना, तो जनरल राही शरीफ साहब ने किया, शरीफ साहब के भाई थे। अच्छा, और जब अमन के लिए देखे तो जो मेजर जनरल रिटायर थे नसीरुल्लाह बाबर साहब, देखो वो भी एक आर्मी से रिटायर थे, तो उन्होंने क्या कराची में अमन किया। मुझे पता है किसी हुक्मरान ने क्या इस चीज़ के बारे में सोचा? नहीं सोचा। उनको सोचना चाहिए कि कराची में पाकिस्तान में अमन हो जाए, पाकिस्तान में अमन होगा तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। लेकिन बस उन्होंने अपनी अपनी सियासत के चक्कर में पड़ा। लेकिन पाक फौज में कोई भी है, एक बंदा अगर भर्ती भी होता है, तो मैं भी देखें जैसे कि अर्ज़ किया कि मैंने पाक फ़ज़ाइया में इतना अर्सा किया, अगर हमारे को जो पाक फ़ज़ाइया को फोर्सेस को जो फंड मिलता था ना, फंड, तो उसका भी ऑडिट होता था। अगर मैंने कोई बिस्कुट खाया ना, तो मैंने 15 दिन के बाद, 1 साल के बाद उस बिस्कुट का भी मैंने हिसाब दिया कि अभी सर मैंने फलां बिस्कुट मैंने खाया था, जो उसमें मेरे पैसे खर्च आ गए, तो ये ऑडिट होता है। फिर कहते हैं लोग फौज पैसे खा गई। फौज कभी पैसे नहीं खाती। फौज को जितना भी मिलता है ना, ये हमारी एयरक्राफ्ट, हमारे मिसाइल्स, हमारे नेवी के जो सी वो होते हैं, ठीक है, सीमैन होते हैं हमारे, ये उन पर खर्चा होता है। पाक फौज का भी देखें, अभी कोई भी हो, अयूब खान से लेकर आज तक जितने भी हमारे जनरल गए हैं, जब वो वर्दी में होते हैं तो उनके पे कोई भी उंगली नहीं उड़ा। जैसे वो रिटायर होते हैं, अब उनका अपना किरदार है। अभी मैं रिटायर हो गया हूँ, हर इंसान का, हर इंडिविजुअल का अपना किरदार है। सब बड़ी खूबसूरत तो बात हमको कर रहे ब्लेम हैं। नहीं जी। करना चाहिए कि जैसे हम लोग नहीं, इंस्टीट्यूशंस का मैं हमेशा कहता हूँ, रिसोर्सेज का प्रॉब्लम हमेशा से रहा है, दुनिया भर में रहा है, कोई पाकिस्तान अलग नहीं है। जी, जी। हर जगह रिसोर्स का इशू रहा है। एक इनफरादी शख्स कह लें, उसकी ज़ात, उसका अमल होता है, लेकिन इदारे कभी गलत नहीं होते। हम इदारों को ब्लेम नहीं कर सकते। जब हम इदारों की बात करते हैं तो इदारों के अंदर भी बहुत सारे महकमे हैं जो उसकी रिपोर्टिंग में आ जाते हैं, तो फिर आप बड़ा एक लोगों के लिए बड़ा आसान है सर तनकीद करना।
جو لوگ اس ملک کے کو برا بول رہے ہیں، کھا اس ملک میں رہ رہے ہیں، جی جی بالکل، پیدا بھی اس ملک میں ہوئے ہیں، دفن بھی اس ملک میں ہونا ہے، لیکن اس مٹی کو، اس ماں کو، اس ملک کو برا بولنا ہے۔ دوسرا یہ کہ بھائی اگر اتنا ہی برا لگتا ہے آپ کو پاکستان، تو آپ چلے جائیں پاکستان سے باہر، پھر آپ کی جو حیثیت ہوگی، جو آپ کو جس طرح سے ٹریٹ کیا جائے گا، وہ بھی آپ کو پتہ ہے ناظرین، کیا آپ کی حیثیت ہے۔ آپ یہی اندازہ لگا لیں، جیسا ملک ہے نا، جیسا بھی ہے، جو بھی کرائسس ہے، ہمارا وطن ہے، ہم نے اور آپ نے مل کے اس کو بہتر کرنا ہے۔ زیرو سے تو کوئی چیز جو ہے، سبھی زیرو سے سٹارٹ ہوتے ہیں، کوئی چیز جو ہے وہ اسٹیبلشڈ آپ کو نہیں ملے گی۔ آپ اگر امریکہ کی بھی کیس سٹڈی اٹھا لیں، کئی دہائیوں پرانی، تو آپ کو بھی وہاں پر بہت زیادہ چیلنجز ملیں گے۔ چائنا کی اٹھا لیں، جاپان کی اٹھا لیں، پاکستان کو دیکھیں، ابھی وہ میچور ہی نہیں ہوا ہے، ابھی ایک صدی بھی ہم نے نہیں صحیح سے۔ اور دوسرا، ہمارے پاس چیلنجز بہت زیادہ ہیں، ہمیں کسی کا سپورٹ نہیں ہے سوائے اللہ کے علاوہ، اور ہمارے ان تمام تر لوگوں اور ہمارے اداروں کا جو جتنا بھی جو بھی ہو رہا ہے، بس پاکستان کو بہتر سے بہتر کرنے کی بات کریں۔ سر مجھے یاد پڑتا ہے 8-10 سال پہلے، میں کیونکہ چیزیں ریسرچ کر رہا ہوتا ہوں، پڑھ رہا ہوتا ہوں، میرا تعلق اکیڈمیا میں ہے، تو ایک ریسرچ آئی تھی کہ جس میں کہا گیا کہ پاکستان 2012 میں یا 14 میں نقشے سے ہٹ جائے گا۔ میں آپ یقین کریں ناظرین، جس نے یہ لکھا تھا وہ خود مٹ گیا، لیکن الحمدللہ آج 2024 میں ہم داخل ہو گئے، پاکستان سلامت ہے اور آگے بھی سلامت رہے گا، اور ہم رہیں نہ رہیں، ہماری نسلیں اس کو آگے لے کے جائیں گے۔ لیکن میری بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، اور یہ پروگرام تاریخ کا حصہ بنے گا، کہ پاکستان نے بہت ترقی کرنی ہے، اس پہ بزرگوں کی دعائیں ہیں، اور اس میں اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے، کیونکہ بہت خوبصورت، بہت اچھی ہستیاں یہاں سے ہو گزری ہیں۔ اور اگر ہم اسلام کی بات کریں تو وہ بھی دیکھیں ناظرین، کہ اسلام سے بھی ایسوسیشن پاکستان کی بنتی ہے، وہ عرب کو بھی آپ ریلیٹ کریں، سعودی عرب کے ساتھ بھی آپ ریلیٹ کریں، تو یہاں پر ٹریولنگ تھی، یہاں پر تجارت ہوتی تھی، تو ڈیولپمنٹ تو بہت بعد میں ہوئی ہے، یہ روشنیاں، یہ لائٹیں، یہ ساری چیزیں، تو بس جیسے جیسے ملک آگے بڑھے گا، ملک نے ترقی کرنی ہے۔ سر مجھے یہ بتائیے، جذبہ نظر نہیں آ رہا، جیسے آپ بول رہے ہیں، میں نوجوان نسل کو دیکھتا ہوں کہ جس طرح سے ہم لوگ ایکسائٹڈ ہوتے ہیں، میں نے یہ آج ہرے کپڑے پہنے، میرے اندر صبح سے ایک انرجی ہے کہ آج ہم یوم دفاع پر بات کریں گے، آج ہم کچھ ڈیفرنٹ کریں گے، ہم سیلیبریٹ کریں گے، ہم دنیا کو بتائیں گے کہ ہم نے اس دن بہت کچھ اچیو کیا۔ اب نوجوان نسل کا جذبہ کہاں جا رہا ہے؟ اچھا دیکھیں سر جی، جیسے کہ آپ نے عرض کیا تھا نا کہ امریکہ کے بارے میں، ٹھیک ہے نا، تو میں نے بھی امریکہ کی کتاب پڑھی تھی، اس میں وائس آف نیشن، تو امریکہ نے بولا کہ اگر پاکستان میرے کو 3 پائلٹ دے دے نا، 3 پائلٹ، تو میں پوری دنیا پہ فتح کر کے دکھاؤں گا۔ پاکستانی پائلٹ میں اتنا ٹیلنٹ ہوتا ہے، اتنا ٹیلنٹ ہوتا ہے۔ ابھی 2004 کی بات ہے، کہ شاید آپ کو بھی نالج میں ہوگا کہ امریکی بیڑا پاکستان آیا ویسے، ٹھیک ہے، تو ابھی ہمارے ایک، ویسے سیکورٹی کی باتیں یہ لیک نہیں کرنی چاہیے، لیکن میں بتاؤں کہ ہمارے ایک اسکواڈرن لیڈر پائلٹ تھے، ابھی ماشاء اللہ حیات ہیں وہ، ٹھیک ہے، تو امریکہ بیڑا کھڑا تھا، تو انہوں نے، امریکہ نے ایسے میزائل لگائے تھے کہ 300 میٹر تک بھی کوئی اگر جہاز گزر جائے نا، تو میزائل اس کے ہٹ ہو جاتے تھے۔ لیکن جو ہمارے جو ماشاءاللہ شاہین تھے، ہمارے پائلٹ تھے، کیا بات ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے یقین کریں کہ سر جی میں بڑے فخر سے آج بھی ان کو سلوٹ پیش کروں گا، ہمارے واسطی صاحب کو، ٹھیک ہے، اسکواڈرن لیڈر واسطی نام تھا ان کا، لیکن نام میں نے ڈیکیج کر دیا میں نے، ٹھیک ہے، انہوں نے یقین کریں کہ امریکہ بیڑے کے انہوں نے جتنے بھی سسٹم تھے ان کو ناکارہ بنا کے، اور ان کی باقاعدہ ویڈیو بنا کے لائے، اور آ کے ہمارے جو ایئر فورس کے چیف تھے ان کو بتایا، انہوں نے تو ان کو یقین نہیں آیا، انہوں نے مطلب بولا کہ نہیں یار یہ تو جھوٹ ہے، اچھا میں دوبارہ بھیجوں، جب انہوں نے دوبارہ بھیجا۔ ٹھیک ہے محمد علی صاحب، ہمارا وقت پروگرام کا محدود ہے، آپ کی آمد کا سر بے حد شکریہ، آپ آئے، اور آپ کی طبیعت صحیح نہیں تھی، لیکن آپ کی یہ محبت ہے، وطن سے پیار ہے، اور تھینک یو سو مچ سر، آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ دیکھا ناظرین، محمد علی صاحب آرٹسٹ ہیں، اور وطن سے محبت اور یوم دفاع کے حوالے سے وہ اپنے جذبات بیان کر رہے ہیں، اور وہ مختلف طریقے سے آرٹ کے طور پر، تھرموپول کے طور پر، پراپس، ڈیکورس بنا کر ہمارے جہازوں کے ہتھیاروں کو وہ پریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی یہ نیشنلی اور انٹرنیشنلی بھی یہ پیغام جا رہا ہوتا ہے۔ اس حوالے سے ایک بریک لیں گے ناظرین، جب بریک سے واپس آئیں گے تو مزید بات کریں گے، اسٹے وتھ اس۔
वेलकम बैक जनाब। और इस वक्त आपको बताएं कि पूरे मुल्क में यौम दिफा के हवाले से तकरीबात का सिलसिला जारी है और हर जगह जो है वो सेलिब्रेशन की जा रही है। अगर शहर क़ाइद की बात करें, शहर इक़्तिदार की बात करें या लाहौर की बात करें, तमाम तरह छोटे बड़े शहरों में इस वक्त यौम दिफा के हवाले से तैयारियाँ की जा रही हैं। शहर क़ाइद की बात करते हैं। कायद आज़म के मज़ार पर नुमाइंदे हमारे 5 न्यूज़ के मंसूर ज़िया मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मंसूर, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम जी रोहेल, अल्लाह का शुक्र है, आप बताएं खैरियत से हैं? और अल्हम्दुलिल्लाह। मंसूर, किस तरह से शहर में आप तैयारियां देख रहे हैं यौम दिफा के हवाले से, और कायद आज़म के मज़ार पर आप मौजूद हैं, वहाँ क्या कुछ हो रहा है? जी बिल्कुल, यौम दिफा के हवाले से रोहेल मज़ार क़ाइद पर जो है वो गार्ड्स की जो है पुरवकार तकरीब जो है वो हर साल जो है वो मुनक्किद होती है। जबकि पाकिस्तान पे इस वक्त जो है एयरफोर्स अकेडमी असगर खान का जो चाको चौवन दस्ता है, उन्होंने मज़ार क़ाइद पर गार्ड के फ़राइज़ जो है वो संभाले हैं। जबकि तब्दीली गार्ड की तकरीब जो है उसके मेहमान खुसूसी जो थे वो एयर वाइस मार्शल शहरियार खान थे। जबकि एयर वाइस मार्शल शहरियार खान ने परेड का मुआयना किया और बाबा कौम पर के मज़ार पर फूलों की उन्होंने चादर भी चढ़ाई है। जबकि मज़ार क़ाइद पर पाक फ़ज़ाइया के 74 कैडेट्स जो है पेशे वराना जिम्मेदारियों के लिए तैनात हुए हैं। जबकि मज़कूरा कैडेट्स में 31 मर्द और 13 ख़वातीन जो है वो शामिल हैं। जी अच्छा मंसूर, ये बताएं कि शहर में इस वक्त क्या सूरत हाल है? स्कूल्स कॉलेजेस का बताएं। आज तातील नहीं थी, कल भी ये भाम था कि जी छुट्टी होगी, लेकिन आज स्कूल्स और कॉलेजेस में तकरीबात का सिलसिला जारी है। तो स्टूडेंट्स, तालिब इल्म और जो बच्चे हैं वो किस तरह से सेलिब्रेट कर रहे हैं आज? जी बिल्कुल, अमूमन यही हमने कहा था, पहले भी हम देख रहे थे कि सुनने में आ रहा था और सोशल मीडिया के ऊपर कुछ इस तरह की चीज़ें भी गर्दिश कर रही थी कि 6 सितंबर के मौके पे छुट्टी दे दी जाएगी, लेकिन इस तरह की कोई भी छुट्टी नहीं दी गई है। बल्कि स्कूल और कॉलेजों को ये पाबंद किया गया था। एक तरह से उनसे कहा था कि 6 सितंबर के मौके पर आप अपने स्कूल और कॉलेज के अंदर जो है इसी हवाले से प्रोग्राम जो है वो मुनक्किद करें। स्टूडेंट्स को जो है आप उनको पाबंद करें कि वो स्कूल और कॉलेज में आएँ और इसी हवाले से टैबलोस वगैरह भी पेश करें। तो यही सूरत हाल अभी देखने में आ रही है कि तालीमी इदारे जो है तो उनमें तदरीसी अमल जो है इस वक्त जारी है और तलबा जो है वो वहाँ पे अपनी जो हाजिरी है उनको यकीनी बना रहे हैं। जी रोहेल। अच्छा मंसूर, आज हमने देखा कि ऐसे ही महसूस कर रहे थे कि जी जब 14 अगस्त हो तो मौसम अच्छा हो जाता है। आज 6 सितंबर है, आज सुबह से मौसम भी बड़ा अच्छा हो गया। तो शहरी कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं आज के हवाले से? जी बिल्कुल, मौसम ने जो है वाकई आज के दिन को और ज्यादा सुहाना बना दिया। क्योंकि अमूमन 1-2 दिन से हम देख रहे थे कि जो बारिश की प्रेडिक्शन हो रही थी वो पूरी नहीं हो पा रही थी। क्योंकि इससे पहले तो बारिश का जो माहौल बना हुआ था बड़ा अच्छा शहरियों को लग रहा था। फिर अचानक से जो 1-2 दिन गर्मी हुई तो शहरियों के जो चेहरे थे वो एकदम से मुरझा गए थे। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि सुबह से ही बेशतर इलाकों के अंदर जो है वो बूंदाबांदी का सिलसिला जो जारी है। और मज़ार क़ाइद पर जो हम इस वक्त यहाँ पे मौजूद हैं, यहाँ भी जो है वक्फे वक्फे से बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है, जिसके बायस जो है अब मौसम वाकई जो है बहुत अच्छा सुहाना हो गया। और मज़ार क़ाइद से अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो तकरीबन आपको अच्छा खासा कराची जो है साउथ का एरिया जो है वो पीछे दीगर जो एरिया है वो आपको यहाँ से नजर आते हैं। और बिल्कुल एक अच्छा लग रहा है यहाँ से मौसम को देखने के अंदर भी। आज का दिन भी यूँ समझे कि एंजॉय कर रहे हैं और मौसम के हवाले से भी आज का दिन जो है बहुत ही अच्छा गुजर रहा है। अच्छा मंसूर, मज़ार क़ाइद का बताएं कि आज मामूल से के मुताबिक ज़्यादा रश देखा जा रहा है, और सिक्योरिटी भी बता दें वहाँ पर किस तरह की है? जी रोहेल, अभी तो जो एयरफोर्स के जो दस्ते थे उन्होंने आज जैसे कि गार्ड के फराइज सर अंजाम दिए, तो उन्हीं के हवाले से जो वीवीआईपी प्रोटोकॉल जो है उन्हीं को अभी फिलहाल यहाँ पर आने की इजाजत दी गई है। उसके बाद हम जब ये जो सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जो है मज़ार क़ाइद को आम पब्लिक के लिए जो है वो खोल दिया जाएगा। अब से कुछ देर बाद जो है गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी भी जो है मज़ार के ऊपर आएंगे, फूलों की चादर चढ़ाएंगे और मेहमानों की किताब में अपने तासुरात दर्ज करने के बाद जो है वो भी यहाँ पे मीडिया से गुफ्तगू करेंगे। तो अभी गवर्नर सिंध की जो है यहाँ पे थोड़ी देर में आमद जो है वो मुतवक्किल की जा रही है। इससे कबल भी जो है तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराह जो है वो यहाँ पर आए हैं। उन्होंने बाबा कौम के मज़ार पर हाजिरी दी है, फूलों की चादर चढ़ाई है, मेहमानों की किताब में अपने तासुरात दर्ज किए। जबकि इसके अलावा कोर कमांडर कराची और डीजी रेंजर जो है वो भी यहाँ पर आ चुके हैं और मज़ार क़ाइद पर उन्होंने भी यहाँ पे आके हाजिरी अभी दी है। अच्छा मुझे ये बताएं कि आज का क्या शेड्यूल है? अगर हम कराची की बात करें तो ऐसे कौन से मकामात हैं जहां पर शाम में पुरवकार तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है? अगर हम पब्लिक सेक्टर की बात करें, प्राइवेट सेक्टर्स की बात करें या निजी इंस्टीट्यूशंस की बात करें, तो आज के शेड्यूल के मुताबिक क्या इतलात हैं? ज़राए क्या बताते हैं कराची में कहाँ कहाँ तकरीबात या कॉन्सर्ट्स वगैरह मुनक्किद किए गए हैं? रोहेल, सबसे बड़ी जो तकरीब जो मुनक्किद होती है 6 सितंबर के हवाले से वो तो मज़ार क़ाइद के ऊपर ही होती है। ये सबसे बड़ी तकरीब थी जिस पे आज ये मुनक्किद हुई है। और इसके अलावा आज शाम में जो है गवर्नर हाउस के अंदर भी प्रोग्राम है। इसके अलावा दीगर जितने भी जो है। ठीक है, बहुत शुक्रिया मंसूर ज़िया आपका। आज यौम दिफा के हवाले से बता रहे थे कि आज पूरे पाकिस्तान में और बिलखुसूस कराची में मुख्तलिफ मकामात पर तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है।
नाज़रीन, आपको बताएं कि आज यौम दिफा के साथ साथ बड़ा अहम दिन है। हमने प्रोग्राम के आगाज़ में बताया कि रबी अव्वल का महीना स्टार्ट हो गया और पहली है आज। और जब ये महीना आता है और जब ये चांद देखते हैं तो दुआओं का सिलसिला शुरू हो जाता है। इसी हवाले से हमें ज्वाइन किया है मिस इरम ज़िया हैं, जिनका ताल्लुक़ एकेडमिया और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं और इस्लामिक हवाले से एक अपना रिसर्च रखती हैं, एक अपना माइंड रखती हैं, उस पर बात करती हैं। इरम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम रोहेल, वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। सॉरी, ये टेक्नोलॉजी कभी कभार हमको मजबूर कर देती है और हम इसके गुलाम हो जाते हैं। बस तो इसके I was साथ ही trying to ज़िंदगी join गुजारनी you। है इरम। इंटरनेट बस पूरे पाकिस्तान इसके का साथ ही स्लो है, ज़िंदगी अक्टूबर तक की गुजारनी है। डेडलाइन दे दी गई है, तो अब हमने रियलाइज़ कर लिया और एक्सेप्ट कर लिया। अच्छा, महीना शुरू हो गया है रबी अव्वल का, तो क्या पैगाम जी। है हमारी कौम को, मुसलमानों को और दुनिया भर को जहाँ पर मुसलमान बसते हैं, और हमारे जो ये एहसासात जुड़े हुए हैं इस महीने के साथ और 12 रबी अव्वल के साथ, आप क्या कहेंगे? रोहेल, खुशकिस्मती है। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक मरतबा फिर अपने हबीब पाक के सदक़े में ही अहले आलम इस्लाम को, अहले पाकिस्तान को ये महीना नसीब किया। और देखो, जो दरूद पढ़ने वाले होते हैं ना, वो लोग होते हैं जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चुन लेते हैं, वो कोई आम लोग नहीं होते। तो मैं हमेशा ये कहती हूँ कि दरूद पढ़ते हुए हमेशा इस बात के ऊपर अल्लाह का शुक्र अदा किया करें कि आप उस जिक्र में शामिल हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और फरिश्ते खुद फरमा रहे हैं। आज जैसे तुम लोग बात कर रहे थे, यौम दिफा भी है और आज पहली रबीउल अव्वल भी है, और सरकार की आमद सिर्फ रहमत ही रहमत है और तमाम आलमों के लिए रहमत है कि जब अल्लाह अपने आप को रब्बुल आलमीन और सरकार अलैहिस्सलाम को रहमतुल्लिल आलमीन कलाम पाक में कह के पुकारते हैं, तो इसमें फिर कोई दूसरी राय और शक रह नहीं पाता। तो बहुत बहुत मुबारक तमाम लोगों को। और मैं चाहूँगी कि जिस तरीके से हम अपनी ज़िंदगी में आने वाली खुशियों को मनाते हैं, तो खुदारा इस महीने को अल्लाह का बहुत बड़ा तोहफ़ा समझिए, क्योंकि इस महीने में अल्लाह ने अपने महबूब को इस दुनिया में भेजा कि जिनके सदक़े में यकीन मानो आज तक हमारी ज़िंदगियां बची हुई हैं, जिनके सदक़े में आज तक खुशियों ने हमारे दामन भरे हुए हैं, जिनके सदक़े में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी ज़िंदगियों को बहुत ज़्यादा पुरनूर बनाया हुआ है। और मैं समझती हूँ कि अब मैं तुम्हारे मीडिया के तवज्जुह से ये बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि सरकार अलैहिस्सलाम की ज़ात पे कभी बहस नहीं करनी चाहिए। तो अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए और उसके नबी से मोहब्बत का जो हक है वो अदा कीजिए। मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो मुसलमान बन के दिखाइए और एक मुसलमान दूसरे मुसलमान की फिक्र करे। ये तालीमात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सबसे अहम चीज़ है कि आप एक दूसरे मुसलमान की फिक्र करें। तो मैं समझती हूँ कि ये तमाम पैगामात हैं इस महीने के। और अपने घरों को सजाइए, चरागा कीजिए, रोशनी कीजिए, गरीबों का ख्याल कीजिए, अपने दस्तरखानों में उनके हिस्से बनाइए और जितनी ज़्यादा खुशियाँ मना सकते हैं मनाइए। और 6 सितंबर भी है, डिफेंस डे भी है। इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग तो तकरीबन 60 साल पहले इंडिया के नापाक अज़ाइम जो थे वो पाकिस्तान की तरफ अपने नापाक कदम लेके बढ़े थे, लेकिन हमारी अफवाज ने, सलाम है उन बेटों को, उन भाइयों को कि जिन्होंने पाकिस्तान की सरहदों का दिफा किया और नो डाउट आज तक कर रहे हैं। बिल्कुल। अच्छा, इरम, ये बताएं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात और उनका किरदार और जो ख़ास तौर पर तालीमात दी थी, उस पे अगर हम आजकल देखें तो इम्प्लीमेंटेशन नाम का हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा। तो आखिरी बात है आपसे, क्या मैसेज देंगे उनको? बहुत बाशऊर हो गए ना हम, हर चीज़ पे बहुत बहस करने लगे हैं। हम अपने बच्चों को ये तो बताते हैं कि बेटे ये जी। सिंगर बहुत अच्छा है, ये हीरोइन बहुत अच्छी है, ये हीरो बहुत अच्छा है, ये डांसर बहुत अच्छा है। हम ये नहीं बताते कि हमारी जिंदगियां जिनके सदकों में गुजर रही हैं। देखो, हम अपने बच्चों को ये नहीं बताते कि दुनिया एक बहुत आर्जी जगह है। हम अपने बच्चों को ये नहीं बताते कि बेटे एक मुसलमान बनता कैसे है, एक ठीक। इंसान बनता कैसे है,
कि उम्मत ٹھیک ہے، मोहम्मदी بہت के شکریہ अंदर رمزیہ آپ کا، तालीमात بہت خوبصورت بات آپ کریے کہ مسلمان بنتا کیسے، اور سب سے پہلے کہ انسان آپ کیسے بنیں گے۔ ناظرین، ہوپ فلی آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ سے منڈے کو ملاقات ہوگی۔ مجھے اور میری پروڈکشن ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔